वेलकम बैक टू जागो दुनिया। मैं हूं फारूक हसन, मेरे साथ मौजूद है सुंदर जमील। लाहौर स्टूडियो से हमें लाइव ज्वाइन किया है बिलाल कुतुब ने। कुतुबनामा सेगमेंट है। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिलाल भाई, हम इस वक्त कराची में मौजूद हैं और आप जानते हैं कल एक बड़ा बहुत ही गलत किस्म का वाक़या हुआ। यहाँ पे एक बहुत शदीद सानिया और हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे 2 धमाके हुए। 8 के करीब मासूम जाने जो है ज़ाया हुई और काफ़ी लोग ज़ख्मी भी हुए। और सुंदस भी उस हवाले से कुछ आपसे पूछना चाह रही है। मैं हमें सुंदस बिलाल भाई, मैं आपसे सिर्फ एक ये सवाल करना चाहूंगी। मैं कल से ये सोच रही थी कि ऐसे लोग जो इस किस्म की घिनौनी हरकत के अंदर मुलव्विस होते हैं, मैं तो एटलीस्ट उनको, अपनी मैं पर्सनल राय हो तो मैं तो उनको इंसान क्या जानवर भी नहीं समझती हूँ। आप क्या कहेंगे इस वाक़े के हवाले से कि कैसे कोई एक इंसान दूसरे इंसान को इतनी सी भी तकलीफ पहुंचा सकता है? आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात तो ये कि यकीनन क्योंकि इंसान अशरफुल मखलूक है और अगर वो अपने इस अशरफ होने के जो फ़हम और इल्म और अदराक के इंस्टीट्यूशन को इस्तेमाल नहीं करता तो यकीनन वो जानवर ही है, अशरफुल मखलूक नहीं। हैविंग सेड दैट, मेरे ख्याल में 2-3 बातें जो इसमें मुस्बत हैं उनकी तरफ भी अगर हम गौर करें। सबसे मुस्बत बात जो इसमें है, जो इतने सालों से 60 सालों से एक मिथ थी कि शिया सुन्नी का आपस में इख्तलाफ है, हमें अभी अंदाज़ा हुआ कि बुनियादी तौर पर शिया सुन्नी का बुनियादी तौर पर कोई इख्तलाफ ऐसा है नहीं, बल्कि इन वाक़यात ने मुख्तलिफ फ़िरक़ों को और मसलकों को आपस में इकट्ठा करने की एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी जो है वो प्रोवाइड कर दी। इसमें जो चीज़ें फेल हुई अगर आप गौर कीजिए तो वो बुनियादी तौर पे हमारे उलमा इकराम हुए कि वो इस पे यूनिटी जो है वो प्रोवाइड नहीं कर सके। इस पे जो फेल हुए वो हमारे वो लोग हैं जो कि इन मज़ारों के ऊपर अपनी गद्दी जो है वो रखते हैं। और तीसरी चीज़ जो मेरे ख्याल में इसमें बहुत बड़ा जो फेलियर नज़र आया, दैट वाज कि अगर आप उन इंस्टीट्यूशंस को बंद करना शुरू कर देंगे जहाँ पे कि ये हादसात पेश आ रहे हैं, तो कल को अगर यही हादसा पुलिस स्टेशन में पेश आएगा तो क्या आप पुलिस स्टेशन को भी बंद कर देंगे? मेरे ख्याल में इसका मुस्बत सबसे बड़ा पहलू जो है दैट इज़ कि दिस हैज़ प्रोवाइडेड अस एन अपॉर्चुनिटी जो कि यूनिफिकेशन की तरफ मुसलमानों को आपस में मसलकों के इख्तलाफात के बावजूद लेकर गई। और सबसे अच्छी बात, अगर आप लाहौर के वाक़े को जहन में रखें तो जब वो 40वां था मुहर्रम का लाहौर में और वहाँ धमाके हुए तो जो सबसे ज़्यादा असिस्टेंस आई थी वो अली हजवेरी के दरबार से लोगों ने आके वहाँ पे खून दिया था। आई थिंक इन बातों को मद्देनज़र रखना चाहिए हमें ज़रूर। बिलाल भाई, विल कॉल एज वेल, और कॉलर्स से रिक्वेस्ट ये करूंगी कि प्रिसाइज क्वेश्चंस रखें ताकि ज़्यादा कॉलर्स को एडजस्ट कर सकें। अस्सलाम वालेकुम जी। जी। वालेकुम अस्सलाम। कौन बात कर रही हैं? लाहौर से नबीला बात कर रही हूँ। जी नबीला, सुबह बखैर। क्या कहेंगी? अल्लाह का शुक्र है, मैंने बिलाल भाई से बात करनी है। कीजिए, आपकी आवाज़ सुन रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम बिलाल भाई। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह बेटा। बिलाल भाई, मुझे ये पूछना है कि मैं ना आसिफ नाम के लड़के को लाइक करती हूँ, क्या हम दोनों का निकाह हो जाएगा कि नहीं? वो मुझे लारे लगा रहे हैं। उनकी डेट ऑफ बर्थ है छोड़ दो इस बात को, छोड़ दो। और मेरी डेट ऑफ बर्थ है। देखो बेटा, पहली बात तो ये कि थैंक यू सो मच नबीला फॉर योर कॉल। जी बिलाल भाई। नबीला, आपकी बड़ी हिम्मत है कि आप पब्लिकली एक बात को इतना ज़्यादा डिक्लेयर कर रहे हो। मेरे ख्याल में अगर इंसान चीज़ों के ऊपर पर्दे रहने दे और सिर्फ दुआ करे तो अल्लाह ताला इसमें ही ज़्यादा बरकत डालता है। इन मामलात पे फ़ैसले लेना जो है, मैं इसके ज़ाती तौर पे बिल्कुल भी हक़ में नहीं हूँ। फ़र्ज़ कीजिए, ये मिसाल दे रहा हूँ आपको कि खुदा ने आपके नसीब में ये मामला लिखा हो कि ऐसा होगा और मैं इस पर एक हुक्म अपने तकब्बुर के पेश नज़र या अपनी बढ़ाई को रखते हुए मैं पेश कर दूँ कि हाँ ऐसा हो जाएगा। मेरी बात बड़ी हो गई, अल्लाह इसी बात को पलटा दे और अपना फैसला बदल ले तो कितनी गलत बात हो जाएगी। इसलिए फैसले कभी किसी से नहीं मांगते, हाँ दुआ के लिए ज़रूर कहते हैं कि दुआ कीजिए कि ऐसा हो जाए। मैं आपके लिए बहुत दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला आपको ये नसीब करे। एक बात जहन में सिर्फ रखिएगा कि ये जो हज़रत हैं ये थोड़े से डिसीजन मेकिंग में कमज़ोर हैं, आप डिसीजन मेकिंग में बहुत फास्ट हैं, इसलिए आपको थोड़ा सा उनको खौफ नहीं देना कि जल्दी से फैसला करो, सपोर्ट करना है। ही इज़ अ गुड पर्सन एंड अ लॉयल पर्सन। इंशाल्लाह ताला वो आपका ज़रूर साथ देंगे। आज का दिन हमने क्योंकि कॉलर्स के लिए किया स्पेसिफिक, तो इसलिए ज़्यादा से ज़्यादा कॉल्स लेंगे। कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, पहले उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बोल रही हैं? मैं जाहिदा बोल रही हूँ जी से सियालकोट जी से बात कर रही हूँ। जी जाहिदा, फरमाइए क्या कहना चाहेंगे? बिलाल भाई से बात करनी है। जी जी कीजिए ना। बिलाल भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। बिलाल भाई, मेरे 5 बेटे हैं माशाल्लाह
اور بڑے بیٹے کا نام بلال ہے اور چھوٹے کا علی، اویس، نعمان اور سلمان. میں ان کے بارے میں پوچھنا چاہ رہی تھی، یہ اسٹڈی میں آئندہ ان کے لیے کیا دعا کروں، ان کے لیے کیا بولوں ان کے لیے، مجھے خاص طور سے بلال کے لیے. وہ ماشاءاللہ 5 وقت کا نمازی ہے پر اس کا کوئی کام کاروبار نہیں ہو رہا نا، اس کی وجہ سے میں پریشان ہوں تھوڑا سا. اچھا زاہدہ، پہلے تو آپ یہ جو میں 2 تسبیحات آپ سے کہہ رہا ہوں یہ آپ ضرور پڑھا کرو. ایک تو آپ پڑھا کرو بہت شکریہ آپ نے کال کیا زاہدہ، اور آپ کے سوال کا جواب بھی بلال بھائی دیتے ہیں. ایک تسبیح پڑھا کرو ان ربی علی کل شائن حفیظ، ان ربی علی کل شائن حفیظ. اور ایک تسبیح پڑھا کرو یا ولی یا نصیر. یہ 2 تسبیحات پڑھتے رہا کرو اور بچوں پہ دم کیا کرو. یہ سارے اچھے بچے ہیں، لیکن یہ ذہن میں رکھنا کہ کیونکہ مزاج سب بچوں کے ایک دوسرے سے جدا ہیں، خصوصاً اگر بلال کو دیکھو تو وہ اس عمر میں تھوڑا سا ریسیشن کے اندر ہے، جسے کہنا چاہیے کہ اپنے اندر ہے، ابھی اس نے باہر نکلنا شروع نہیں کیا، اس لیے وہ سلو پروگرس میں جائے گا. لیکن جب وہ 30s کو کراس کرے گا انشاءاللہ تو وہ اپنے پروگرس کو بہت فاسٹ مینٹین انشاءاللہ تعالیٰ کر لے گا. بلال سے کہیے گا کہ یا ولی یا نصیر اور یا ذل جلال والاکرام، یہ 2 تسبیحات اگر شامل کر لیں تو انشاءاللہ تعالیٰ ان کی جو پروگرس ہے وہ بہت تیزی سے بھی ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ. بچوں کو تھوڑا سا موقع دیجئے کہ وہ معاملات کو اپنے تائیں خود ہینڈل کریں. جلدی سے. جی السلام علیکم. جی وعلیکم السلام. جی اور میرا سوال بلال بھائی سے یہ ہے کہ بلال بھائی ایک تو کوئی آپ ایسی مصنون دعا بتائیں کہ جس سے اللہ تعالیٰ کی تمام نعمتوں کا شکر ادا ہوتا ہو، حدیث کے حوالے سے یا قرآن میں کوئی ایسی ہے. اور ایک میرا سوال یہ تھا کہ آپ یہ بتائیں کہ جو شیطان ہے وہ علم کے راستے سے انسان کو کس طرح بھٹکاتا ہے. صحیح، تھینک یو سو مچ. ویری پرٹیننٹ کوسچنز آئی مسٹ سے. بڑا خوبصورت سوال ہے. پہلی بات تو یہ کہ میرے خیال میں جو اپنی دعا کے حوالے سے اگر جلدی سے یہ بات عرض کر دوں کہ دعا میں سب سے پہلے تو خدا کی تعریف، سنت یہ ہے خدا کو اپنی تعریف سننا بہت اچھا لگتا ہے. پہلے تو اللہ کی تعریف سے معاملے کو شروع کریں اور پھر اپنی درخواست جو ہے وہ اللہ کے ہاں پیش فرمائیں، پہلی بات. لیکن ہر چیز کے کیونکہ کچھ قوانین ہوتے ہیں، اس لیے پہلا قانون جو دعا کی قبولیت کا ہے وہ تو رزق حلال ہے. دوسرا قانون جو ہے وہ انصاف کا ہے، آپ ظالموں میں سے نہ ہوں. تیسرا قانون یہ ہے کہ آپ ناطہ رکھنے والوں میں سے ہوں. اور چوتھا قانون جو ہے وہ کہ آپ تنہائی میں اللہ کو یاد کرنے والوں میں سے ہوں. پھر یہاں پہ صرف یہی بات نہیں کہ آپ تنہائی میں یاد کریں، آپ تنہائی میں اگر اللہ کو یاد کریں گے تو اللہ بھی آپ کو تنہائی میں یاد کرے گا. آپ مجالس میں اللہ کو یاد کریں گے تو آسمانوں پر اللہ بھی آپ کو مجالس میں یاد کرے گا. سب سے خوبصورت بات میرے خیال میں جو آپ کو اپنی دعاؤں میں شامل کرنی چاہیے وہ سلامن قولن من رب رحیم، سلامن قولن من رب رحیم. یہ آپ ضرور پڑھا کرو، اس سے ٹیمپرمنٹ میں بھی بہت اثر آئے گا اور عبادت اور ثواب بھی بہت ہے. جہاں تک آپ نے بات کی علم سے، شیطان کسی چیز سے آپ کو دور نہیں کرنے کی طاقت رکھتا. شیطان صرف ایک طاقت رکھتا ہے کہ آپ کے دل میں وسوسہ ڈالے. وسوسہ از ایک ایسا خیال ہے جو آتا ہے اور گزر جاتا ہے. اگر آپ اس خیال کو ٹھہرا لیں گے تو اس میں شیطان شامل نہیں ہوگا، یہ آپ کا اپنا نفس ہوگا. اس لیے جب خیال آئے اور گزر جائے تو شیطان، جب خیال آئے اور وہ ٹھہر جائے تو یہ آپ. اس لیے جو اللہ تعالیٰ نے وسیلہ بنایا اپنے تک، ٹول بنایا اپنے تک شناخت کرنے کا، وہ علم رکھا. اس میں شیطان کا حصہ کم اور آپ کے نفس کا حصہ زیادہ ہے. اس لیے اگر یہ تسبیحات میں سے لا حول ولا قوت الا باللہ کا تذکرہ آپ زیادہ زندگی میں کرتے رہیں تو یقین کیجئے کہ یہ وسوسے جو ہیں یہ بھی آپ کے دل میں انشاءاللہ تعالی نہیں آئیں گے. بہت شکریہ بلال بھائی. ہمارے سیگمنٹ کا ٹائم ختم ہوا چاہ رہا ہے. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویک آپ سے ملاقات ہوگی. بہت شکریہ آپ کا جوائن کرنے کا لاہور اسٹوڈیو سے. خواتین و حضرات بریک لیں گے، ایک چھوٹی سی بریک کے بعد ہمارے ساتھ موجود ہوں گی سیدہ شہلا رضا، ڈیپٹی اسپیکر ہیں سندھ اسمبلی کی اور اسٹوڈنٹ ایکٹیوسٹ بھی رہی ہیں. ان سے بہت انٹرسٹنگ باتیں ہوں گی. اور ان کے ساتھ ٹیپو ایک آرٹسٹ ہیں، بہت مشہور ہیں. آپ ان کی شکل دیکھیں گے تو آپ کو آپ کے چہرے پہ مسکراہٹ بھی آئے گی کیونکہ انہوں نے سٹ کامز بہت سارے کیے ہیں. یہ دونوں ہمارے ساتھ موجود ہوں گے. اسٹے ٹیونڈ ٹو جاگو دنیا. جاگو